अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू क्लासिक चैनल पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आइए सुनते हैं आतून सीरीज़ किस्त नंबर 59। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, शुक्रिया। रात मैंने अमृतसर की एक सराय में गुजार दी और मुंह अंधेरे वापस लाहौर की तरफ रवाना हो गया। दोपहर को लाहौर पहुंच गया, घोड़े को नौकर के हवाले किया, गुस्ल करने के बाद दोपहर का खाना खाया और हैदर बेग के नौकर से बातें करने लगा। मैंने इससे कुरेद कुरेद कर पूछ रहा था कि इसके मालिक के कहाँ कहाँ ठिकाने हैं। इसकी जुबानी बस इतना ही पता चल सका कि हैदर बेग या अपनी जागीर पर जाता है या साल में एक बार सिंध में अपनी जमीनों का फेरा लगाया करता है। हैदर बेग खुद नौकरों से कह गया था कि वो सिंध पर अपनी जमीनों पर जा रहा है, इसे यकीन था कि वो इधर नहीं गया होगा। मैंने अपना घोड़ा पकड़ा और दरिया पार इसकी जागीर की तरफ आ गया। यहाँ मैंने इसके चारों गांव घूम फिर कर देखा, तरीके तरीके से हैदर बेग के बारे में लोगों से पूछा। सबने यही कहा कि उन्होंने 2-3 रोज से शहजादा साहिब को नहीं देखा। मैं हैदर बेग के चौथे गांव में पहुंचा तो वहां घोड़े को पानी पिलाने के कुएं के पास ले आया। यहाँ कुछ लड़कियां पानी भर रही थी, 2 औरतें एक दूसरे को कोसे दे रही थी। एक औरत ने दूसरी को ताना दिया कि तेरा खामिद तो डाके मारता है तो क्या बात करती है। दूसरी औरत ने तुर्की ब तुर्की जवाब दिया, अरे डाके मर्द मारा करते हैं, वो मर्द है, तेरे खामिद की तरह घर में नहीं बैठा रहता। डाके का सुनकर मेरे कान खड़े हो गए। मैंने इस औरत को निगाह में रखा जिसने दूसरी औरत को इसके खामिद के डाकू होने का ताना दिया था। जब वो पानी का घड़ा सर पर उठाकर चलने लगी तो मैं घोड़े को वहीं पानी पीता छोड़कर इस औरत की तरफ गया और सलाम करके कहा, बहन जी, मैं बड़ी दूर से अपने एक दोस्त का पता करने आया हूँ। इसकी बीवी जिससे आप अभी बातें कर रही थी, आप अपने खामिद के बारे में इन्हें बता रही थी क्योंकि इसका खामिद भी डाके मारता है। औरत ने तुनक कर कहा, डाके क्या मारता है, पूरा डाकू है डाकू, 2 रोज से गायब है, कहीं डाका मारने ही गया होगा। मैंने जेब से मलका विक्टोरिया का चांदी का 1 रुपया निकालकर इस औरत को देते हुए कहा, अपने बच्चों को मिठाई खिला देना बहन जी। आपको क्या मालूम कि इस औरत का जो डाकू खामिद है ये किस तरफ जाता होगा। औरत 1 रुपया लेकर निहाल हो गई। पक्का डाकू है, कोई एक ठिकाना हो तो बताऊं। हाँ सुना है, जागीरदार का चेला चांटा है और कभी कभी जेहलम की पहाड़ियों पर ढोक पत्ता में जाया करता है, वहां कोई डेरा होगा इसका। इतना कहकर औरत आगे बढ़ गई। मुझे इससे काफी मुफीद मालूमात मुहैया हो चुकी थी। मैंने घोड़े को जेहलम की तरफ डाल दिया। मई के महीने की भरपूर तपश हो रही थी, लेकिन मैं इस गर्मी से बेनियाज चला जा रहा था। घोड़े का ख्याल जरूर था, चुनांचे इसे दौड़ा नहीं रहा था। दरख्तों की छांव में होकर चल रहा था। रास्ते में जहां कोई कुआं वगैरह नजर आता, घोड़े को पानी पिलाकर ताजादम कर लेता। रात मैंने लाला मूसा के एक कस्बे की सराय में बसर की। दूसरे रोज घोड़ा ताजादम था। जेहलम की बंजर पहाड़ियों का सिलसिला शुरू हो गया था। ये जगह शदीद गर्मी और सूरज की तपश में वीरान और उजाड़ पड़ी थी। जमीन कच्ची और पथरीली थी, कहीं कहीं कोई टुकड़ा कच्चे का आ जाता और कहीं से फिर पथरीला रास्ता शुरू हो जाता। कहीं कोई खेती नजर नहीं आ रही थी, संगलाख इलाका था। आखिर रेतला इलाका शुरू हुआ। यहाँ एक बरसाती नाले का चौड़ा पाट खुश्क पड़ा था। इस जगह मुझे घोड़ों के सुमों के निशान नजर आए। मैंने रुककर इनका जायजा लिया। ये 2 से ज्यादा घोड़ों के सुमों के निशान थे जो बरसाती नाले के दूसरे किनारे की तरफ जा रहे थे। मैं इन निशानों के साथ आगे आगे बढ़ा। नाले का दूसरा किनारा ऊंचा था। यहाँ सुमो के निशान बाईं जानिब किनारे के साथ घूम गए थे। आगे एक जगह नाले के किनारे को काटकर ढलान से बना दी गई थी। सुमो के निशान यहाँ से ऊपर चले गए थे। किनारे पर आए तो सामने एक ऊंचा टीला था। घोड़ों के सुमो के निशान इस टीले की तरफ जा रहे थे। टीले की चोटी पर पहुंचा तो देखा कि दूसरी तरफ प्यालानुमा एक तंग सी घाटी है जिसके एक जानिब पहाड़ी दीवार के साथ एक छोटा सा मंदिर दिखाई दिया। मैं टीले से उतरकर कदे आदम जंगली झाड़ू की ओट में चलने लगा। मंदिर करीब आया तो मैंने घोड़े को एक जगह बांधा और पैदल मंदिर की तरफ चला। घोड़ों के सुमों के निशान इसी मंदिर की तरफ जा रहे थे। मैं झाड़ू के पीछे से होता हुआ मंदिर के अकब में आया तो यहाँ 4 घोड़े कीकर के दरख्तों तले बंधे थे। मैं एक पल के लिए रुक गया। यहाँ इंसान मौजूद थे। क्या सारा को अगवा करके इस मंदिर में रखा गया है, मैंने सोचा। लेकिन हैदर बेग का आला नस्ल का घोड़ा यहाँ मौजूद नहीं था। हो सकता है वो सारा को यहाँ अपने आदमी के हवाले करके वापस चला गया हो। मैं आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता, झाड़ियों की आड़ लेता, मंदिर के पिछले सेन की तरफ बढ़ा। मंदिर की मीनार पर से पत्थर उखड़ गए थे। सिया दीवारों को जंगली बेलों ने ढांप रखा था। छोटे से कच्चे अकबी आंगन में धरे की ठंडी छांव में एक टूटा हुआ तख्त बिछा था। पास ही मिट्टी के 3 घड़े पड़े थे। इस सेने से गुजरने के बजाय मैं मंदिर के अकबी दीवार के पास आ गया। यहाँ से सेन में चढ़कर धरे के दरख्तों तले लपकता हुआ सामने वाले बरामदे के एक कोने वाले स्तून के पीछे छुप गया। यहाँ मुझे आदमियों की बातें करने और एक आदमी के कहका लगाने की आवाज सुनाई दी। ये लोग पंजाबी में बातें कर रहे थे। इनकी पंजाबी छाजियों की पंजाबी नहीं थी, बल्कि लाहौर के कुर्बो जुबार में बोली जाने वाली पंजाबी थी। मैंने इनकी बातों पर कान लगा दिए।
وہ علاقے کی کسی ہندو مہاجن کی لڑکی کو اٹھانے کا پروگرام بنا رہے تھے، گویا یہ لوگ ڈاکو تھے۔ ایسا لگ رہا تھا کہ یہ لوگ حیدر بیگ کے آدمی نہیں ہیں اور یہاں سارا کو اغوا کر کے نہیں رکھا گیا، لیکن ان ڈاکوؤں کا حیدر بیگ سے کوئی رابطہ ہو سکتا تھا۔ میں نے یہی فیصلہ کیا کہ مجھے ڈھوک رتہ کی طرف آگے جانا چاہیے۔ یہ سوچ کر میں پیچھے ہٹنے ہی والا تھا کہ ایک ڈاکو نے میرے مطلب کی بات کہہ دی۔ وہ اپنے ساتھی سے مخاطب ہو کر بولا، اوے لاہوری بادشاہ زادے کی یار کو بھی وہیں رکھنا ہے یا لاہور پہنچانا ہے؟ میرے کان کھڑے ہو گئے۔ یہ لاہوری بادشاہ زادہ حیدر بیگ تھا اور اس کی یار ممتاز عرف سارا تھی، اس کے سوا اور کوئی نہیں ہو سکتا تھا۔ میں ذرا سنبھلنے لگا تھا کہ ایک پتھر میرے ہاتھ کے نیچے سے کھسک کر نیچے گر پڑا۔ سنسان چلچلاتی دھوپ میں اس کا شور بلند ہو تو ڈاکو ایک دم چپ ہو گئے۔ میں دیوار سے اتر کر جھاڑوں کی طرف بڑا ہی تھا کہ 3 ڈاکو دیوار پر سے کود کر میرے سامنے آ کھڑے ہوئے۔ ان میں سے 2 ڈاکو کے پاس توڑے دار بندوقیں اور ایک کے ہاتھ میں تلوار تھی۔ انہوں نے منڈاسے باندھ رکھے تھے، چہرے تانبے کی طرح تھے اور آنکھیں سرخ ہو رہی تھی۔ اتنے میں پیچھے سے ان کا چوتھا ساتھی بھی ہاتھ اٹھائے چھرا تھامے وہاں آ گیا۔ اوئے، یہ کون ہے؟ ان ڈاکو کا سرغنہ بندوق کی نالی میرے پیٹ سے لگا کر بولا، کون ہو بے تم؟ مجھے اتنا معلوم ہو گیا تھا کہ سارا کوئی لوگوں نے حیدر بیگ کی ایما پر اغوا کر کے کہیں چھپایا ہوا ہے، چنانچہ میں انہیں ہلاک نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میں نے بڑی عاجزی سے کہا کہ میں ایک مسافر ہوں، اگلے گاؤں جا رہا تھا کہ پیاس لگی اور پانی کی تلاش میں اس منظر کو دیکھ کر یہاں آ گیا۔ جس ڈاکو کے ہاتھ میں چھرا تھا پونچھ وہ چیتے کی طرح جھپٹا اور میری گردن پر چھرا رکھ کر اپنے سرغنہ سے بولا، رنگو، اس کو ختم کر رہا ہوں۔ وہ میری گردن پر چھرا گھونپنے ہی لگا تھا کہ رنگو ڈاکو نے ہاتھ بلند کر کے کہا، نہیں ہوئے، یہ مجھے پولیس کا آدمی لگتا ہے، اس سے بہت سی باتیں معلوم کریں گے۔ دوسرا ڈاکو نے کہا، تو پھر رنگو چاچا اس کو نیچے بند کر دیتے ہیں، واپس آ کر پوچھ کچھ کر لینا۔ ہاں، رنگو ڈاکو بولا، لے جا کر اسے بند کر دو۔ انہوں نے میرے ہاتھ پشت پر رسی سے باندھے اور مجھے دھکیلتے ہوئے مندر کے نیچے بنے ایک تہہ خانے میں لے جا کر بند کر دیا۔ وہ ہندو مہاجن کے ہاں ڈاکہ ڈالنے جا رہے تھے۔ میں وہاں سے آزاد نہیں ہونا چاہتا تھا جب تک ان لوگوں سے مجھے یہ معلوم نہ ہو جاتا کہ سارا کو ان لوگوں نے کہاں چھپا رکھا ہے۔ میں ان سے کیسے الگ ہو سکتا تھا؟ یہ بھی ممکن تھا کہ سارا کو اسی منزل کے کسی دوسری تہہ خانے میں چھپا دیا گیا ہو۔ مجھے تہہ خانے میں ایک ستون کے ساتھ جکڑ دیا گیا۔ میں آسانی سے ان رسیوں کو توڑ سکتا تھا، لیکن یہ سوچ کر اس خیال سے باز رہا کہ میں منظر کی تلاشی لے کر واپس تہہ خانے میں آیا تو نہ تو میں تہہ خانے کو باعث سے تالا لگا سکوں گا اور نہ اپنے آپ کو ستون کے ساتھ رسیوں سے جکڑ سکوں گا۔ یہ ڈاکوؤں کو خام خواہ شک میں ڈالنے والی بات ہوگی۔ لہٰذا میں نے یہی فیصلہ کیا کہ ڈاکوؤں کے واپس آنے تک میں ستون کے ساتھ ہی جکڑا رہوں گا، اور جب ڈاکو واپس آئیں گے تو ان سے کسی دوسری حکمت عملی پر عمل کرتے ہوئے سارا کے بارے میں پوچھوں گا۔ مجھے کچھ دیر بعد گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز سنائی دی۔ یہ آواز دور ہوتے ہوتے غائب ہو گئی۔ ستون کے ساتھ رسی سے جکڑے مجھے کوئی تکلیف نہیں ہو رہی تھی۔ میں خاموشی سے ستون کے ساتھ سر لگا کر کھڑا رہا۔ ڈاکو مہاجن کو لوٹ کر اس کی بیٹی کو اغوا کر کے واپس آ گئے تھے۔ تھوڑی دیر بعد تہہ خانے کا دروازہ کھلا، 2 ڈاکو اندر آئے اور رسیاں کھول کر مجھے اپنے سرغنہ رنگو کے سامنے لے گئے۔ وہ مندر کے چھتے ہوئے دالان میں لالٹن کی روشنی میں فرش پر آلتی پالتی مارے بیٹھا تھا۔ بندوق اس کی گود میں تھی، کانسی کی کٹوری ہاتھ میں تھی، وہ جھوم رہا تھا۔ کانسی کی کٹوری میں دارو تھا۔ ایک ڈاکو اس کے پاس ہی زمین پر بیٹھا سامنے چادر بچھائے اس میں سے پرانی وضع کے سونے چاندی کے زیورات اٹھا اٹھا کر لالٹن کی روشنی میں دیکھ رہا تھا۔ رنگو نے اسے فوش گالی دے کر ڈانٹا، رکھو اس پیون اوپر ہے۔ دوسرے ڈاکو زیورات چادر میں لپیٹ کر مندر کے پیچھے لے گیا۔ اب رنگو میری طرف متوجہ ہوا۔ میرے ہاتھ ابھی تک پیچھے بندھے ہوئے تھے۔ رنگو نے مجھے فرش پر بیٹھنے کا اشارہ کیا، کٹوری میں سے ایک گھونٹ پی اور مجھے صاف کرنے لگا۔ وہ میری طرف لال لال آنکھوں سے تک رہا تھا۔ تمہارا نام کیا ہوئے؟ میں نے کہا عبداللہ۔ وہ دوسری طرف دیکھنے لگا، پھر بندوق اٹھا کر میرا نشانہ لے کر بولا، بڑے خون کیے ہیں، تیرا بھی خون کر دوں گا اگر تو یہ بتا دے گا کہ پولیس ہماری تلاش میں کہاں کہاں لگی ہے، تو تیرے دوسرے ساتھی کہاں ہیں، میں تیرا خون نہیں کروں گا۔ میں نے بڑے اطمینان بھرے لہجے میں کہا، رنگو بھائی، میں پولیس کا آدمی نہیں ہوں، میں تو خود پولیس کا ستایا ہوا ہوں۔ میرے بڑے بھائی اور باپ کو پولیس نے مار مار کر ہلاک کر ڈالا ہے، میں تو پولیس کا جانی دشمن ہوں۔ رنگو خاموش نظروں سے مجھے دیکھ رہا تھا، پھر وہ کہکا لگا کر ہنسا، اوئے تم مجھے دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہو، میں رنگو ہوں، 4 تھانے داروں کو مار چکا ہوں، اب بیٹا جو میں پوچھ رہا ہوں اس کا سچ بتا دے۔ میں نے ایک چال چلی اور رنگو ڈاکو سے کہا، تم تو مجھ پر خامخواہ شک کر رہے ہو، پولیس والوں نے بھی مجھ پر شک کر کے پکڑ لیا تھا۔ وہ کیوں پکڑا تھا تمہیں ہوئے؟ رنگو نے مجھے پھڑکا کر دریافت کیا۔ ہمارے گاؤں دیرکا کی ایک نوبہتا عورت سارا اغوا ہو گئی تھی، پولیس نے مجھے شبے میں پکڑ لیا، بڑا مارا، بڑی مشکل سے جان بچا کر بھاگا تھا کہ تم نے پکڑ لیا۔ رنگو ڈاکو نے مینخل نگاہوں سے اپنے ساتھی کی طرف دیکھا، لو بھائی، سارا کو یہ دبلا پتلا لڑکا اغوا کرے گا۔ ڈاکو کہکے لگانے لگے۔ رنگو نے مونچھوں کو تاؤ دیا، ابے اس عورت کو تو ہم نے بادشاہ زادے کے کہنے پر اٹھایا تھا۔ اچھا،
मैंने हैरानी से कहा, तो वो जिंदा है क्या? डाकू गरज कर बोला, ओए तू कौन होता है पूछने वाला? हमने इसे ऐसी जगह छुपा रखा है जहां सिवाय बादशाहजादे के कोई दूसरा नहीं जा सकता। खबरदार। फिर इस औरत का नाम जुबान पर लाया। तीसरी कटोरी पीने के बाद इसका सर इधर उधर गर्दिश करने लगा। इसने उठने हुए कहा, ओए पीर बख्शा, इसको तहखाने में बंद कर दे, सुबह इसका काम तमाम कर देंगे। डाकू पीर बख्श मुझे लेकर वापस तहखाने की तरफ चला। सारा के बारे में मुझे इतना इल्म हो गया था कि वो जिंदा है और ऐसी जगह छुपा कर रखी गई है जहां सिवाय हैदर बेग तैमूरी शहजादे के कोई दूसरा नहीं जाता। यह भी गनीमत था। हैदर बेग के बारे में मुझे यकीन था कि वो बुलंद किरदार वाला इंसान है और सारा से किसी किस्म की ज्यादती नहीं करेगा। इसे कायल करने की कोशिश करेगा कि वो पहले खामिद से तलाक लेकर इससे शादी कर ले। अब मुझे ये खोज लगाना था कि ये सारा किस मुकाम पर हब से बेजा में रखी गई है। रंगू झूमता मंदिर के कोठरी में घुस गया। मुझे दोबारा तहखाने में बंद कर दिया गया। मैंने गौर करना शुरू किया, अब मुझे क्या लाहे अमल इख्तियार करना चाहिए जिससे मुझे सारा के खुफिया ठिकाने का इल्म हो सके। अब भी ये फैसला नहीं कर पाया था क्या इस मरहले पर मेरी तरफ से ताकत का इस्तेमाल मुनासिब रहेगा या नहीं। मैं इन्हीं ख्यालात में गलता था कि मुझे किसी लड़की की चीख सुनाई दी। जब लड़की की दूसरी चीख बुलंद हुई तो मेरे सब्र का पैमाना छलक गया। मैंने एक हल्के से झटके से अपनी रस्सियां तोड़ डाली। मैं रस्सियों के जकड़ बंधन से आजाद हो गया। दरवाजा बाहर से बंद था, लेकिन इसे खोलने के लिए मेरे एक हल्के से झटके की जरूरत थी। दरवाजे का कुंडा ताले समेत उखड़ चुका था। मैं बाहर आकर अंधेरे में देखा। मेरे पहलू में 3-4 कदम के फासले पर एक दूसरी कोठरी, जिसकी तर्जों में शायद कड़वे तेल के चिराग की धीमी रोशनी बाहर आ रही थी। लड़की की आवाजें इसी कोठरी से बुलंद हुई थी। मैं कोठरी की तरफ बढ़ा। कोठरी का दरवाजा अंदर से बंद था। अंदर से लड़की की दबी दबी चीखें आ रही थी। मैंने बुलंद आवाज में कहा, ओए तुम कौन हो अंदर? अंदर से किसी मर्द की गुस्सैली आवाज आई, तुम कौन हो? मैंने पीर बख्श डाकू का नाम सुना तो झट कहा, मैं पीर बख्श हूं। मैंने बंद दरवाजे से कांधा लगाकर थोड़ा सा दबाव डाला। अंदर से कुंडी तड़ाक की आवाज से टूटकर लटकने लगी। दरवाजा खुल गया। क्या देखता हूँ कि जमीन पर एक तो मिट्टी का दिया जल रहा है, एक कांसी का कटोरा पड़ा है, कटोरे के पास छुरा रखा हुआ है। इसके साथ ही फर्श पर दरी बिछी है जहाँ एक गोरे रंग की नाजुक अंदाम लड़की खौफ की हालत में सहमी बैठी है। इसके बाल बिखरे हुए, चेहरे पर गर्मी की वजह से पसीना है और वो मुंह घुटनों में छुपाए सिसकियां भर रही है। इसके करीबी डाकू बैठा है। जो ही इसकी नजर मेरे चेहरे पर पड़ी तो उछलकर अपने छुरे की तरफ लपका। मैंने कोई हरकत न की। इसे छुरा उठाने दिया। छुरा उठाकर गोपाल ने तान लिया और दांत पीसकर गुर्राया, तुम कहां से आ गए हुए? मैंने झपटकर इसके मुंह पर अपना हाथ रखकर इसकी गर्दन अपने बाजू के शिकंजे में ले ली। मैं नहीं चाहता था कि वो चीख मारकर अपने साथी डाकू को वहां बुला ले। इस तरह से इस हिंदू लड़की को हलाक हो जाने का अंदेशा था। गोपाल का छुरे वाला हाथ आजाद था। इसके लिए ये बहुत बड़ा चांस था। इसने दीवानावाद पे दर पे मेरे पेट पर छुरे के वार करने शुरू कर दिए। इस बेचारे को क्या खबर थी कि हमले के वक्त मेरे जिस्म के ऊपर पत्थर की एक ऐसी बुलेट प्रूफ तह चढ़ जाती है जिसके अंदर से तोप का गोला भी नहीं गुजर सकता। लड़की मुझ पर वार होते देखा तो इसकी चीख निकल गई। मैंने खाली हाथ के इशारे से इसे खामोश रहने का कहा और गोपाल की गर्दन को अपने बाजू के शिकंजे में जरा सा दबाया। गोपाल का छुरा मेरे पेट पर वार किया जा रहा था। मेरा पेट तो वैसा ही था जैसा, सिर्फ कुर्ता आगे से फट गया था, लेकिन गोपाल का हाथ खंजर लगने से जख्मी हो गया था। चंद सानियों में वो लटक गया। मैंने इसे फर्श पर फेंक दे, फिर लड़की से कहा, अपना लिबास दुरुस्त करो। हिंदू लड़की भी हैरान परेशान बुखलाई हुई नजरों से मुझे तक रही थी। मैं इसका मददगार बनकर कहां से आ गया। इसने जल्दी जल्दी मेरे अपनी साड़ी के पल्लू को अपने ऊपर वाले जिस्म के गिर लपेटा और बाल पीछे करके बोली, भाई मुझे यहाँ से ले चलो, मैं तुम्हारे पांव पड़ती हूँ, भगवान के लिए मुझ पर दिया करो। मैंने दरवाजा बंद कर दिया और फर्श पर पड़े डाकू की नब्ज देखी। वो मर चुका था। मैंने लड़की से पूछा कि तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नाम राधा है। राधा। मैंने इसके सर पर हाथ रखते हुए कहा, राधा बहन, मैं तुम्हारा भाई हूँ। जिस तरह मैं कहता हूँ वैसे ही करो। तुम यहाँ कोठी में थोड़ी देर के चुप बैठी रहो, मैं भी आकर तुम यहाँ से निकाल कर ले जाऊंगा। वो रोने लगी, भगवान के लिए मुझे अकेली ना छोड़ो। मैंने इसे थोड़ी सी तसल्ली दी, थोड़ा सा डांटा और दरवाजा बंद करके मंदिर में छते हुए दालान में आ गया। यहाँ घुप अंधेरा था। मुझे मालूम था कि इन डाकुओं का सरगना झूमता झामता किस तरफ गया था। मैं भी इसी तरफ चलता गया। आगे एक कोठरी थी, इसके साथ एक छोटा सा दरवाजा मंदिर के तीसरे आखिरी सहन की तरफ खुलता था। यह सहन छोटा था। यह मैंने लालटेन की रोशनी में डाकुओं के सरगना रंगू को देखा। चारपाई पर तकिया रखे नीमदराज बंदूक इसके पास ही चारपाई से लगी थी। मैंने अब ड्रामा किया। छलांग लगाकर रंगू की चारपाई के पास पहुंचा और उसकी बंदूक उठाकर इसके सीने पर रख दी और कहा, रंगू एक बात बता देगा तो तुझे जान से नहीं मारूंगा। रंगू की आंखें फटी की फटी रह गई। ये मैं कहां से अधमका हूं। बंदूक की नाली इसके सीने से लगी थी, फिर भी मैं देख रहा था कि इस पर मौत का खौफ नहीं बल्कि इस बात की हैरत थी कि मुझे आजाद किसने कर दिया। चिल्लाकर बोला, गोपाले ने मुझे धोखा दिया है, वो पहले मेरे खिलाफ था। इसकी आवाज सुनकर साथ वाली कोठरी से बाकी बचे हुए दोनों डाकू बंदूकें ताने निकल आए।
رنگو نے کہکا لگا کر کہا، تیری موت تجھے یہاں لے آئی ہے خبیثہ، اب میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ اس دوران دونوں ڈاکوؤں نے میری کھوپڑی کی دونوں جانب بندوق کی نالیاں میری کنپٹی سے لگا دی۔ بندوق چھوڑتے ہوئے دونوں ڈاکو میں سے ایک نے تحکمانہ لہجے میں کہا، میں بندوق رکھ بھی دیتا تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، لیکن میں نے انہی کے ضابطے پر عمل کرتے بندوق پھینک دی۔ رنگو چارپائی سے اچھل کر بندوق تان کر میرے سامنے آ گیا۔ اب تینوں بندوقوں کا رخ میری طرف تھا۔ اوئے تو کس بارے میں پوچھنا تھا مجھ سے؟ رنگو نے چلا کر کہا۔ میں نے بڑی شرافت سے کام لیتے بغیر کسی خوف سے کہا، رنگو مجھے اس عورت کی تلاش ہے جس کا نام سارا ہے اور جس کو تم لوگوں نے حیدر بیگ تیموری کے کہنے پر اغوا کیا ہے۔ رنگو تعجب سے بولا، اوئے تو اس عورت کا پھوپھڑ لگتا ہے، اوئے تو کون ہے اصل میں بتا۔ اس نے نالی میرے سینے میں دھنسانے کی کوشش کرتے پوچھا، اوئے تو بڑا رستم اور سہراب بنتا پھرتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی کمبخت نے بندوق کا فائر کر دیا۔ ایک دھماکہ ہوا، بندوق کی ناری میرے سینے میں مشکل 10 انچ دور ہوگی۔ گولی میرے سینے سے ٹکرا کر اچھلتے ہوئے بائیں طرف نکل گئی۔ رنگو نے چیخ کر کہا، اوئے اس نے لوہے کی صدری پہن رکھی ہے، اس کی گردن پر فائر کرو۔ پیر بخش ڈاکو نے میری گردن پر فائر جھونک دیا۔ سکے کی گولی میری گردن سے ٹکرا کر ادھر ادھر چٹ گئی۔ اب تو تینوں ڈاکو گمسم ہو کر مجھے تکنے لگے۔ میں اس دوران میں پیر بخش ڈاکو کو نہ دیکھ سکا۔ وہ کھسک کر تیزی سے کوٹھلی میں گیا اور وہاں سے لوہے کی شام والا لٹ لے آیا۔ اس نے پیچھے سے پورے زور کے ساتھ میرے سر پر دے مارا۔ تڑاک کی آواز کے ساتھ ہی لٹ کے 2 ٹکڑے ہو گئے۔ اب مجھے غصہ آ گیا۔ میں نے پیچھے مڑ کر پیر بخش کو گردن سے پکڑ کر زمین سے 5 فٹ اوپر اٹھایا اور پھر زور سے زمین پر دے مارا۔ اس کی شاید کوئی ہڈی ثابت نہیں بچی تھی، وہ چورمر ہو کر وہیں پڑا کراہنے لگا۔ رنگو ڈاکو نے ہاتھ باندھ لیے، مجھے کوئی مافوق الفطرت قسم کی شے سمجھنے لگا تھا اور بولا، عبداللہ پیر مجھے معاف کر دو، میں نے تمہیں پہچانا نہیں کہ تم جن ہو، جن پیر ہو، مجھے معاف کر دو۔ میں نے اسے چارپائی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا، لیکن وہ جلدی سے میرے پاؤں میں فرش پر بیٹھ کر بولا، پیر جی تم چارپائی پر بیٹھو، میں تو تمہارا خادم ہوں۔ میں چارپائی پر بیٹھ گیا اور اس سے سارا کے بارے میں پوچھنے ہی والا تھا کہ مجھے اچانک تہ خانے کی گرمی اور حبس میں بیٹھی ہندو لڑکی رادھا کا خیال آ گیا۔ میں نے اٹھتے ہوئے رنگو سے کہا، اسی جگہ بیٹھے رہو، میں کوٹھلی سے لڑکی کو لے کر آتا ہوں۔ رنگو ڈاکو نے ہاتھ باندھے اور کہا، پیر جی میں تو غلام ہوں، جہاں بٹھا جائے گا وہیں بیٹھا رہوں گا، بھلا آپ سے بھاگ کر کہاں جا سکتا ہوں۔ میں تیزی سے دوسری کوٹھلی کا زینہ اتر کر رادھا کے پاس گیا۔ وہ بیچاری گرمی میں نیم بے ہوش ہو رہی تھی۔ میں نے اسے اپنے پیچھے آنے کو کہا اور زینہ اتر کر کوٹھلی سے نکل کر عقبی سین میں آیا تو رنگو غائب تھا۔ اس وقت مجھے اپنی حماقت کا شدید احساس ہوا۔ مجھے اسے اکیلا چھوڑ کر نہیں جانا چاہیے تھا۔ اس وقت گھوڑوں کے ٹاپوں کی آواز رات کے سناٹے میں گونجی اور پھر دور ہوتی چلی گئی۔ میں سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ سہمی ہوئی ہندو لڑکی رادھا نے وہاں بھی ایک ڈاکو کی لاش دیکھی تو بیچاری خوفزدہ ہو کر وہیں فرش پر بیٹھ گئی۔ اس کی سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی تھی کہ ڈاکو کے سردار کے بھاگ جانے پر بجائے خوش ہونے کے میں سر پکڑ کر کوئی بیٹھ گیا ہوں۔ ایک ایسا مخبر جو مجھے سارا کے بارے میں بتا سکتا تھا وہ کس مقام پر چھپا کر رکھی گئی ہے میرے ہاتھ سے نکل گیا تھا، بلکہ یوں کہنا چاہیے تھا کہ مجھے جل دے کر بھاگ گیا تھا۔ اپنی اس پریشانی میں ہندو لڑکی رادھا کو شریک کرنا بیکار تھا۔ اسے تو صرف مجھ سے اتنی غرض تھی کہ میں اسے اس کے گھر پہنچا دوں۔ اس نے مجھے بتایا کہ اس کے باپ کو ڈاکو نے قتل نہیں کیا بلکہ اس کے منہ میں کپڑا ٹھونس کر رسوں سے باندھ دیا گیا ہے۔ اس کی ماں خوف سے بے ہوش ہو گئی تھی اور نوکر ڈاکو کو دیکھ کر بھاگ گئے تھے۔ میں نے رادھا کو گھڑے سے پانی نکال کر پلایا، ایک بار پھر اسے حوصلہ دیا کہ میں اسے اس کے گھر پہنچا دوں گا۔ اسے ابھی تک یقین نہیں آیا تھا، وہ مجھے بھی ڈاکو کا ساتھی سمجھ رہی تھی۔ بہرحال میں نے اسے چارپائی پر لٹا دیا اور خود بندوق اٹھا کر کچھ فاصلے پر دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ خطرہ صرف اتنا تھا کہ رنگو ڈاکو ہاتھ سے نکل گیا تھا، کہیں اپنے ساتھیوں کو لے کر نہ آ جائے، اگرچہ اس پر میری غیر معمولی طاقت کی دہشت بیٹھ چکی تھی۔ لیکن ڈاکو کا کچھ پتہ نہیں ہوتا، ویسے بھی مجھے چوکس رہنے کی ضرورت تھی کیونکہ رنگو ڈاکو رات کے کسی بھی وقت واپس آ کر رادھا کو ہلاک کرنے کی کوشش کر سکتا تھا، اس لیے کہ وہ اس کے ڈاکے اور اغوا کی واردات کی شاہد تھی۔ ہندو لڑکی رات کے کسی وقت سو گئی۔ صبح کی روشنی میں ٹیلوں اور ٹیکریوں پر پھیلی تو میں نے اٹھ کر دیکھا رادھا معصوم بچی کی طرح گہری نیند سو رہی تھی۔ اس کی پلکیں آنسوں سے بھیگ کر پپوپوں سے جمی ہوئی تھی۔ میں نے اسے سوتے رہنے دیا اور مندر میں گھوم پھر کر دیکھا۔ یہ ڈاکوؤں کا مسکن تھا۔ انہوں نے ایک جگہ دیوار کے پاس چورا بنا رکھا تھا، مگر یہاں کھانے پینے کی کوئی شے نہیں تھی۔ ایک چنگیر میں باسی روٹی پڑی تھی۔ میں روٹی رومال میں لپیٹ کر واپس چھوٹے سین میں آیا تو رادھا جاگ پڑی تھی۔ مجھے دیکھ کر وہ اپنی ساڑی درست کرنے لگی۔ میں نے کہا، بی بی اس طرف غسل خانہ ہے، وہاں پانی کی بالٹی رکھی ہے، جا کر غسل وغیرہ کر لو، پھر میں تمہیں گھر لے چلوں گا۔ رادھا خاموشی سے سر جھکائے جس طرح میں نے اشارہ کیا تھا ادھر کو چلی گئی۔ میں وہیں بیٹھا غور کرنے لگا کہ رادھا کو اس کے گھر چھوڑ کر مجھے رنگو کی تلاش میں کس طرف جانا چاہیے۔ واپس لاہور والی حویلی میں جانا بیکار تھا کیونکہ مغل شہزادے کا ہمزاد حیدر بیگ وہاں نہیں آیا ہوگا۔ وہ تو اسی جگہ ہوگا جہاں اس کی پچھلے جنم کی بیوی اور آج کے جنم کی سارا قید ہو گئی۔
हिंदू लड़की मुंह हाथ धोकर साड़ी के पल्लू से मुंह पूछती हुई आकर चारपाई के करीब फर्श पर बैठ गई। मैंने इसे चारपाई पर बैठने को कहा और रुमाल में से रोटी निकाल कर दी। ये डाकू मुसलमान थे, मगर 2 डाकू हिंदू हिंदू थे। हो सकता है ये रोटी हिंदू डाकू ने पकाई हो। भूख लगी है तो इसे खा लो। हिंदू लड़की ने सहमी हुई आवाज में जवाब दिया कि इसे भूख नहीं है। मैंने इसे घड़ी से पानी दिया, वो इसने पी लिया, फिर हाथ जोड़कर बोली, वीर जी मुझे मेरे माता पिता के पास ले चलो। चलो मेरे साथ, मैंने कहा। वो उठी। हम मंदिर के अकब से निकलकर बाहर आए। यहाँ 3 घोड़ियां बनी हुई थी। मैंने एक भरी हुई बंदूक अपने साथ रख ली थी। एक घोड़े पर हिंदू लड़की को बिठाया, दूसरे घोड़े पर खुद बैठा और मंदिर की घाटी से निकलकर टीले के पहलू से होता हुआ छोटे से वीरान मैदान में आ गया। हिंदू लड़की मेरे आगे आगे थी। वो जब इस वीरान मैदान से निकलकर कच्ची सड़क पर आई तो इसने मुझे अपने कस्बे की समझ बताई। इसका गांव वहां से ज्यादा दूर नहीं था और जहलम जाने वाली सड़क से 1 कोस मशरिक की तरफ वाक़ था। इसके गांव के दरख्तों के झुंड दूर से दिखाई दिया तो वो खुश होकर बोली, वो हमारा गांव है वीर जी। राधा का बाप एक अमीर महाजन और साहूकार था। इसके घर डाका पड़ा था और इसकी बेटी अगवा हो गई थी। चुनांचे कुदरती बात थी कि पुलिस वहां जरूर आई होगी। मैं गांव से कोई 1 फरलांग के फासले पर रुक गया। रुक क्यों गए वीर जी? हिंदू लड़की ने पूछा। मैंने इसे कहा कि मैं आगे नहीं जाऊंगा। फिर इससे वादा लिया कि वो पुलिस से अपने घर वालों को मेरे बारे में कुछ नहीं बताएगी, बस यही कहेगी कि वो मौका पाकर डाकू के चंगुल से भाग आई है। हिंदू लड़की राधा मुझे एहसानमंद निगाहों से देख रही थी। इसने हाथ जोड़ दिए। वीर जी मैं भगवान की कसम खाती हूँ, आपके बारे में किसी को कुछ नहीं कहूंगी। अपना घोड़ा मेरे करीब लाई, मेरे घुटनों पर हाथ लगाकर अपने माथे पर लगाया और इसकी आंखों में आंसू आ गए। मैंने इसके घोड़े की पीठ पर जोर से हाथ मार दिया। घोड़ा हिंदू लड़की को लेकर गांव की तरफ चल दिया। मैंने अपने घोड़े को भी एड़ लगाई और उसे दुल की चाल चलाता हुआ एक बार फिर जहलम जाने वाली सड़क पर आ गया। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, सदियों के मुसाफिर आतून की यह दास्तान अभी जारी है। बकिया वाक़यात अगली किस्त में। देखते रहिए उर्दू क्लासिक। अल्लाह हाफिज।